बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, हम वीक पॉइंट के हॉरर पॉडकास्ट के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। नाजरीन, हमने एक सिलसिला शुरू किया है दूसरी दुनिया और एक्सप्लोरिंग और एक्सपोजिंग द मिथ्स। इसका आज दूसरा एपिसोड लेकर मैं आपकी खिदमत में पेश हुआ हूँ। हमारे मोहतरम हमारे साथ आज दोबारा मौजूद हैं। हम इनका बहुत शुक्रिया अदा करेंगे कि इन्होंने हमें टाइम दिया। कुछ मसरूफियात और इबादत की वजह से ये जो दूसरा एपिसोड है इसमें थोड़ी सी ताख़ीर हुई, तो बग़ैर वक्त ज़ाया किए मैं मोहतरम से अपनी गुफ्तगू का सिलसिला शुरू करता हूँ। अस्सलाम वालेकुम मोहतरम, आप कैसे हैं? वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह। सबसे पहले तो आपका बहुत शुक्रगुजार हूँ कि आज आपने हमें दोबारा टाइम दिया। मैं भी आपका शुक्रमंद हूँ, क्योंकि आवाम के अंदर अवेयरनेस फैलाने के लिए जो किरदार आप अदा कर रहे हैं वो आजकल पाकिस्तान में बहुत कम लोग, बल्कि दुनिया में बहुत कम लोग ऐसा कर रहे हैं। बहुत शुक्रिया हजरत। सबसे पहले आज मैं आपसे पूछना चाहूँगा जिन्नात के हवाले से। हमने गुज़िश्ता नशिस्त में भी बड़ी मुफीद गुफ्तगू की और हमारे व्यूअर्स ने काफ़ी इस्तिफ़ादा किया आपकी गुफ्तगू से, आपके इल्म से। आज मैं जिन्नात की मुख्तलिफ अक़साम के हवाले से आपसे दरियाफ़्त करना चाहता हूँ। आप जिन्नात की कितनी अक़साम के मुतल्लिक़ जानते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दरअसल जिन्नात की जो अक़साम है उसके बारे में मैं कितना जानता हूँ या इस्लामी कुतुबों से कितने उनके हवाले मिलते हैं, ये ज़्यादा मानी खेज़ रखता है। बाज़ औक़ात हम लोग बहुत सी चीज़ों को जानते हैं, लेकिन अगर उनकी तहकीक मुकम्मल ना हुई हो तो कोई भी इंसान ये नहीं बता सकता कि ये चीज़ कहाँ पर जाकर ख़त्म होगी। अलबत्ता जहाँ तक आज तक इन बनी आदम का जो इल्म है उसके मुताबिक जिन्नात की कमोबेश 72 अक़साम मौजूद है। अब 72 अक़साम से मुराद ये है कि 72 किस्म के जिन्नात मौजूद हैं। और पाकिस्तान के अंदर और बाकी दूसरे ममालिक के अंदर एक ऐसा परसेप्शन पाया जाता है, एक ऐसी सोच पाई जाती है कि जिन्नात शायद हर कदम पे, हर जगह पे, शायद इस कमरे में 10 जगह पे मौजूद हैं। आपके मेरे बीच में जो फासला है इसके बीच में जिन्नात मौजूद हैं। तो हम लोगों ने जिन्नात को दरअसल एक बैक्टीरिया टाइप की चीज़ समझ ली है कि वो आँख से नज़र नहीं आता तो शायद वो ऐसे होंगे, जबकि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। अच्छा जी, देखिए मैं आपको उससे पहले भी मैं काफ़ी दिन पहले आपको समझा रहा था कि देखें, अगर मैं आपको किसी चीज़ से गुफ्तगू करके आपको किसी बात पर आमादा कर लेता हूँ, जब हमारे सामने कोई शख्स आता है उस पर खुदा ना खास्ता किसी आसेब का साया हो, किसी ऐसी चीज़ का साया हो, तो जब हम उसके ऊपर इबादत करते हैं तो हम उसको कुरान की आयत सुनाते हैं। अब मैं जैसे आपसे बोलूँगा, मैं आपको कुरान की आयत बोल रहा हूँ, इन्ना आतैना कल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वनहर इन्ना शानिअका हुवल अबतर। आमीन। अब आपके नज़दीक एक सूरत है, मैंने आपके नज़दीक पढ़ी, बहुत सारे मुसलमानों की एक सूरत है, पर जब हम उन मखलूक़ात के सामने सूरत को पढ़ते हैं या अब उनको बोलते हैं हम कि वला यहूदु हिफ्ज़ुमा व हुवल अलियुल अज़ीम, तो इससे उनकी ऊपर इतना इफेक्ट होता है कि वो इस बात को रियलाइज करते हैं कि हमें इस शख्स को पोजेस करना या नुकसान पहुंचाना नहीं चाहिए। अच्छा। एक यौम अव्वल से लेके आज तक एक देखें खौफ दिखता है जी, खौफ की एक फिजा बनाई गई। मैंने आपको पिछली दफा कहा था कि जब आपका मुझे कॉल आई तो मैंने आपको बोला आप कब्रिस्तान में आ जाइए, आए वहां पर इसको कर लेते हैं, वहां पर देख लेते हैं। कब्रिस्तान बेसिकली हमारी आखिरी आरामगाह है। आप तसव्वुर कीजिएगा एक मिनट के लिए कि बीइंग मुस्लिम हम आज उस आखिरी आरामगाह में जीते जागते हुए इतना खौफ खाते हैं, लेकिन जब दुनियावी तौर पर हमारे जिस्म में जान नहीं रहेगी हम उस आखिरी आरामगाह में होश में होंगे। और अगर वहां पर इस तरह से मनहूस जिन्नात का साया होगा तो आखिरी आरामगाहें भी आप लोगों ने कह दिए जिन्नात से भरी हुई, घरों को भी आपने कह दिया जिन्नात से भरी हुई, सुनसान सड़कें भी आपने कह दी जिन्नात से भरी हुई। फिर आपने बोला आपके मेरे बीच में जिन्नात, आपके मेरे बीच में जो रास्ते हैं वो भी जिन्नात से भरे हुए हैं। फिर मोहतरम मैंने एक बात भी ये सुन रखी है कि अगर आप इधर से एक सुई पकड़कर जमीन पर फेंकते हैं तो इतनी ज्यादा तादाद है कि वो जो सुई है वो किसी ना किसी जिन पर जाकर गिरेगी। ये भी मैंने बात सुनी। बेसिकली ला इल्मी जो है ना जी, या जो चीजें हिंदुइज्म से लेकर फैलाई जाती है, मिसाल के तौर पे हिंदुइज्म से और वेस्ट से एक लफ्ज बोला जाता है
666 जब 1999 का साल आ रहा था, बोला गया कि ये मनहूस तरीन घड़ी है, अच्छा, इससे बच के रहें। जबकि इसमें आजम अल्लाह की तादाद 66 है, कुरान पाक की 6666 आयात हैं। अच्छा, अब जो हमारे नजदीक मुकद्दस हैं, क्योंकि आज तागूती मीडिया बहुत ज्यादा ताकतवर है, बिल्कुल, तो वो आपको आसानी से बता देता है कि भाईजान आपने कैसे मिसकंसेप्शन आपके अंदर पैदा की जाए, और आप उस मिसकंसेप्शन के साथ चले जाते हैं। जिन्नात की जो सबसे वर्स्ट फॉर्म, शयातीन की जो सबसे वर्स्ट फॉर्म, जो कि एक इंसान ही दूसरे इंसान से लेता है, उनके बारे में अगर बात की जाए तो हाँ, वो इंतहाई खतरनाक मामलात होते हैं जो कि अमूमी तौर पे जादूगर करते हैं। अच्छा, उसके बारे में आगे जाके हम बात करेंगे। बाकी बहुत सारे जिन्नात, 72 किस्म के जिन्नात हैं। अच्छा, इनके बीच में इनका पूरा एक फैमिली इंस्टीट्यूशन होता है, जैसा हमारा होता है। और मैं बल्कि क्योंकि मैं जिन्नात के साथ तो इतना ज्यादा मेरा वो नहीं है कि मैं उनको काबू करूं या कुछ करूं, मुझे पसंद नहीं है। तो चूंकि मैं अल्लाह रब्बुल आलमीन का कलाम पढ़ता हूँ, जब आप खुदा का कलाम पढ़ते हैं तो खुदा के फरिश्ते आपके दोस्त बनते हैं, आपको अलका होता है, आपको तकरार होती है, आपको चीज़ों की समझ आती है। अल्लाह रब्बुल आलमीन के जब मैं किताब को पढ़ता हूँ तो मैं देखता हूँ कि जिन्नात रसूल करीम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कुरान पढ़ने के लिए आए। माशाअल्लाह। आप मुझे बताएं, ऐसी इसके अलावा कोई और कौम जिसने खाली सुनकर हदायत पाई हो और वो खुद से आए हों कि आप हमें तालीम और तरबियत करें? ऐसा मुमकिन नहीं है। हाँ, कुछ जन्नात में शयातीन होते हैं। शयातीन से मुराद कैसे? शरारतें करते हैं। देखें, इसको आप जन्नाती कुछ इकसाम है उनके, शरीर जन्नात नहीं, मैं आपकी तस्हीह कर दूं, मेरी बात मुकम्मल हो जाए। जी जी। बेसिकली जैसे हमारे यहाँ बच्चे होते हैं, थोड़े शरारती होते हैं, कुछ शरारत कर लेते हैं। अच्छा, अब होता क्या है कि जिन्नात जब उनका एक फैमिली इंस्टीट्यूशन चलता है, एक आम आदमी जो है वो एक वक्त में एक औरत जो है वो जुड़वा पैदा कर देगी, 3 बच्चे पैदा कर देगी, 4 बच्चे पैदा कर देगी। पर जिन्नात के यहाँ ऐसा नहीं होता, जिनसे मेरा कम से कम राब्ता हुआ है। उनके यहाँ एक वक्त में तकरीबन 1100 से 1200 के करीब बच्चे पैदा होते हैं। अच्छा जी। और नॉर्मल जो कंसीव होते हैं वो 900 बच्चे पैदा होते हैं। और ये जो हमल है इसका दौरानिया कितना होता है? ये तकरीबन 18 महीने से ज्यादा होता है। अच्छा। 2 साल तक भी जाता है। ठीक हो गया। उसके बाद जब ये बच्चे पैदा होते हैं तो वो तकरीबन 300-350 साल की उम्र तक बच्चे ही रहते हैं। अच्छा। अब कोई पूछे वो बच्चे कैसे रहते हैं, तो भैया आपके आंखों के सामने जीती जाती मिसाल है टर्टल की। टर्टल की जिंदगी आज इस दुनिया के अंदर 400-400 साल का टर्टल भी मौजूद है। अब आप बोलें ये कैसे पॉसिबल है? भाई खुदा की रजा है, खुदा की रजा है। अगर ये इतना बड़ा फितना होता तो आपको लगता है खुदा इसको इतनी लंबी जिंदगी देता? बिल्कुल सही। अल्लाह रब्बुल आलमीन का निजाम ही टॉपल अप हो जाता ना, सब कुछ खत्म हो जाता। बिल्कुल सही। और जहां तक शयातीन है उनके बारे में आगे जाके हम बात करेंगे, जो कि इंसानों की वजह से शयातीन होते हैं। जैसे भी मैंने आपको बताया कि मैं भी एक बंदे को मैं क्लीन कर रहा था, तो उनके घर के अंदर उनकी काम वाली को निकलवाने के लिए जो मैं कुछ दिन मसरूफ था, उनके हस्बैंड के ऊपर जादू कर दिया गया। अच्छा, अस्तगफिरुल्लाह। अच्छा। और उस जिन ने बकायदा उनके कमरे में डेरा डाल लिया और वो रोज रात को उनके खामद का गला दबाना शुरू हो गया। तो हमारे यहाँ बेसिकली अब वो जिन कौन है, वो एक और कैटेगरी है, उसके बारे में हम बात करते हैं थोड़ी देर में। तो जिन्नात की अक़साम मोहतरम आपने बताई हैं, और आपने एक बड़ी ऐसी इंफॉर्मेशन बताई जो कि हमारे व्यूअर्स के लिए भी नहीं थी कि 18 माह का हमल होता है जिन्नात का तकरीबन, और 300 साल तक वो बच्चे ही रहते हैं, और 1200-1300 के करीब बच्चे पैदा होते हैं। तो ये एक बड़ी एस्टोनिशिंग इंफॉर्मेशन आपने बताई जिन्नात के हवाले से। अब हम कुछ आगे बढ़ते हैं, और जिस तरह आपने जिक्र किया अपनी गुफ्तगू में कि हम इंसानों की वजह से ही शयातीन जिन्नात जो हैं वो वजूद में आते हैं, कुछ इसी किस्म का आपका कहना है जो मैं समझ पाया हूँ। तो जब शयातीन जिन्नात का जिक्र होता है तो जादू की बात आती है। बिल्कुल। मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि जादू कितनी अक़साम का होता है और
کتنے اقسام کے طریقے اپنائے جاتے ہیں جادو کو کرنے کے لیے, اور سب سے خطرناک جادو جو ہے وہ کون سا ہوتا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں, جادو کا مطلب بد عقیدہ پن, آسان لفظوں میں اگر آپ کو بولوں, جب آپ کو اللہ پر اعتبار نہیں رہتا, آپ کسی اور طریقے سے کسی بھی چیز کو حاصل کرنے کی کوشش کرتے ہیں, میرے نزدیک وہ جادو ہے. اس دنیا کے اندر اس ٹائم کم و بیش 45 لاکھ مذہب موجود ہے. اگر آپ گوگل پہ جائیں گے تو آپ کو 10 لاکھ کے قریب رنگ برنگی خدا ملیں گے. کوئی لوگ شیڑھی کو خدا کہتے ہیں, کوئی آگ کو خدا کہتے ہیں. اچھا, اب وہ لوگ ان کی عبادت کر کے, لیکن ان کے پاس یہ ایکسس نہیں ہوتی کہ وہ اس کی عبادت کریں گے. آگ کی عبادت کرنے سے کبھی کوئی جن آپ کا دوست نہیں بنتا. وہ آگ کی عبادت کرتے ہوئے کہیں نہ کہیں اپنے آپ کو شیطان سے لنک کرتے ہیں, اور وہی دجالی قوت جو شیطان کے پاس موجود ہے, اس قوت کا ایک حصہ مانگ کر قبرستانوں میں جا کر بیٹھ جاتے ہیں. اور اگر کوئی شخص بغیر کسی بیماری کے, بغیر پوسٹ مارٹم کے اگر اس کو دفنایا گیا ہو, تو یہ لوگ 48 گھنٹے سے پہلے اس کے پاس چلے جاتے ہیں. مثال کے طور پہ آپ کی مثال دیتا ہوں میں آپ کو, آپ اس کو گوگل بھی کیجئے گا, بلکہ میں تفصیلات بھیجوں گا, ساتھ شیئر بھی کیجئے گا. ایک لفظ ہے کچا کلوا, اچھا, ایک ہے پکا کلوا, ایک ہے ناٹا کلوا. اب آپ تصور کیجئے گا اس ترتیب کو. انڈیا کے اندر شمشان گھاٹ جگائے جاتے ہیں رات کو. اچھا, وہ پورے شمشان گھاٹ جلا کے چتا کے اوپر جو وہاں پہ لاش پڑی ہوتی ہے اس کے اوپر روٹیاں دھری جاتی ہیں اور کھلائی جاتی ہیں. فور دا سیک آف میجک نہیں, فور دا سیک آف پریزنس, کیونکہ وہاں پہ جب شمشاد گھاٹ جاگتا ہے تو تمام ارواح وہاں آ جاتی ہیں, وہاں پہ موجود ہو جاتی ہیں. اب کوئی جن وہاں موجود نہیں ہوتے, وہ لوگ جو جلائے گئے ہوتے ہیں ان کی آتمائیں, ان کی جو روحیں ہیں وہاں موجود ہوتی ہیں, ان کے قرین وہاں موجود ہوتے ہیں. اب اس کے بیچ میں کیا کرتے ہیں کہ وہ ایک منڈل کے اندر تھوڑا سا شراب ڈال کے تھوڑا سا ماس ڈالتے ہیں, تو اس منڈل کو آپ کو چینوں سے باندھنا پڑتا ہے. منڈل سے مراد انسان کی کھوپڑی ہے, استغفر اللہ, اور وہ اچھلتی ہے انسان کی طرف آ کے حملہ کرتی ہے. اب کوئی پوچھے اس میں جن آ گیا, اس میں جن نہیں آیا, اس میں قرین آ گیا. اس کی دوسری مثال لے لیتے ہیں. اگر خدا نہ خواستہ یہ جو جادوگر ظالم ہے جو کہ یقیناً کفر کر رہے ہیں, ابھی میں آپ کو ان جادوگروں کا دنیا میں جو حال ہوتا ہے اس کی ایک چھوٹی سی مثال دینے لگا ہوں. کچا کلوا کیا ہوتا ہے کہ ایک جادوگر جو کہ مایہ ناز جادوگر ہوتا ہے اور انتہائی بے شرم, پاکستان کے قانون کے مطابق اس کی سزائے موت ہونی چاہیے چوک چوراہے کے اندر. بالکل صحیح. یہ تو ایک ایسی چیز ہے کہ جو ویسٹ میں بھی وچ ہنٹنگ کی جاتی تھی, پوری دنیا میں وچ کرافٹ کو برا مانا جاتا تھا, لیکن آج تک پاکستان میں اس کے بارے میں کوئی خاطر خواہ قانون نہیں بن پایا. البتہ وہ یہ کرتے ہیں کہ چھوٹے بچہ جو مر جاتا ہے, یا جو چھوٹے بچے جو عیدی سے ملنے سے پہلے کچرے میں کہیں نہ کہیں ان کی باڈیز, ان کے فیٹسز مل جاتے ہیں, یہ ان بچوں کو لے کے ان کو ایک دودھ کی مخصوص تعداد, میں زیادہ نہیں اس کے بارے ڈیٹیل نہیں کروں کہ لوگ ہیں ہمارے, لوگ طاقت کے اصول کے لیے کچھ بھی کر جاتے ہیں, وہ کیا کرتے ہیں کہ اس کو اس دودھ میں ابالتے ہیں. اچھا, استغفر اللہ, انسان کے بچے کی میت کو. استغفر اللہ, استغفر اللہ. اس کے بعد اس کا بچے کو نکال کے اس کے اوپر رکھ دیتے ہیں اور اس دودھ کا مکھن بناتے ہیں. استغفر اللہ, استغفر اللہ. پھر اس کے اندر باقاعدہ سے روئی ڈال کے اس کے اندر آگ لگا کے, ایک عبادت ہے, تنتر منتر ہے, شیطان کے ساتھ کوئی معاہدے کرتے ہیں. اس بچے کا جو قرین ہوتا ہے اس کو کچا کلبہ بولتے ہیں. استغفر اللہ, استغفر اللہ. اب اس شخص نے جس نے یہ حرکت کی, آپ تصور کریں گے کہ اس کا انجام کیا ہے. اس کا بہت بدترین ہونا چاہیے, بدترین ہونا چاہیے. اب آپ سنیے گا, جب اس وہ کچے کلوے کو لوگوں کے گھر بھیجتا ہے اور لوگوں کے گھر میں کھلونوں کے, بچوں کو تنگ کرنے کے لیے, بچوں کو پوجس کرنے کے لیے, تکالیف دینے کے لیے, جب وہ جاتا ہے اس کے کہنے پہ وہ کام کر کے واپس آ جاتا ہے, یہ ہر وقت کہتا ہے مجھے کام بتاؤ, مجھے کام بتاؤ, مجھے کام بتاؤ, مجھے کام بتاؤ, مجھے بات بولو, مجھے کوئی بچہ ہے. پھر اس کے بعد وہ کیا کرتے ہیں کہ وہ جو کچا کلوا تھوڑا سا بڑا ہو جاتا ہے تو اس کو بولتے ہیں ناٹا کلوا. پھر وہ جب ناٹا کلوا جب اپنے آپ میں تھوڑا بڑا ہوتا ہے تو وہ اپنے لیے ایک شکار کا منتخب
اپنے ایک شکار کو منتخب کر لیتا ہے. اب آپ کے خیال سے اس کا وہ شکار کون ہوگا؟ وہ لوگ جن پر جا کر اس نے زندگی میں حملے کیے یا کون؟ میرے خیال میں جس نے اس کو تخلیق کیا ہے. جس نے اس کو تخلیق نہیں کیا، جس نے اس کو وہ ان نیچرل طریقے سے اس کو قابو میں کیا. اب وہ جو ناٹا کلوا ہوتا ہے وہ اس چیز کے انتظار میں ہوتا ہے کہ کب یہ جادوگر مرے اور میں اس کا کریم قابو کر کے اس کو اپنی سواری بناؤں اور اس پر سفر کروں. بالکل صحیح ہے، بالکل. یعنی کہ آپ نے جیسے فرمایا کہ ایسے لوگوں کا انجام بدترین ہوتا ہے، انتہائی بدترین ہوتا ہے، بدترین سے بھی بدترین. لیکن محترم ایک بڑا بنیادی سوال میرے ذہن میں اٹھ رہا ہے کہ جب لوگوں کو اس انجام کا پتہ بھی ہوتا ہے لیکن اس کے باوجود لوگ اس راستے پر چلتے ہیں. دیکھیں 7 ارب لوگ ہیں دنیا کے اندر، انہیں 2 ارب مسلمان کیوں ہیں جبکہ سب کو پتا ہے کہ اللہ الحق ہے؟ بے شک اللہ الحق ہے. اگر آپ آج مذہب کے وائز دیکھیں آج ہم ریلیجس مائنورٹی ہیں، اس کا مطلب یہ کہ ہم غلط ہیں؟ نہیں، بالکل صحیح. ضروری نہیں ہے. اللہ تعالیٰ کوانٹٹی نہیں دیکھتا. رب العالمین ابھی آپ کا دل دیکھ رہا ہے، میرا دل دیکھ رہا ہے. اگر آپ اور میں اس محفل میں کہیں پر جھوٹ بولتے ہیں، کہیں پر کوئی ایسی بات کرتے ہیں کہ جس سے ہم لوگوں کے وہم و گمان میں اضافہ کریں، خود اللہ کے خوف کے علاوہ، اللہ کے انبیاء کے خوف کے علاوہ، اللہ کے احکامات کے خوف کے علاوہ اگر ہم ان چیزوں کا ہم خوف کرتے ہیں تو اللہ رب العالمین ہم سے اپنے جو فرشتے معزز نگہبان مقرر کیے ہیں اللہ ان کو ہٹا دے گا. بالکل صحیح. میں نے آپ کو بولا کہ آپ میرے ساتھ قبرستان چلیے جی، آپ کے دل میں خوف تھا. میں نے آپ سے بار بار ایک سوال پوچھا کس چیز کا خوف ہے آپ کو؟ جی، آپ نے مجھے کہا کہ آپ کی انرجی ڈاؤن ہو رہی ہے. ہاں، مجھے محسوس ہو رہا ہے. تو بیسیکلی کس چیز کا خوف؟ ہماری آخری آرام گاہ ہے. ارے آئیں دیکھ کے آئیں ہم نے کل کہاں پہ سونا ہے. قبرستان عبرت کی جگہ ہے. بالکل صحیح، عبرت کی جگہ ہے. جانا چاہیے. جن لوگوں کے بڑے بزرگ ختم ہو گئے ان کو چاہیے کہ وہ قبرستانوں میں جائیں، راتوں میں بھی جائیں، دعائیں پڑھیں، وہاں پہ فاتح خوانی کریں تاکہ ان کو پتہ چلے کہ کل ہم نے بھی یہاں پر آنا ہے. وہاں پر جب ہم لوگ جانا شروع کریں گے تو یہ جادوگر، یہ شیاطین، یہ بدعمال لوگ وہاں پر ہماری پریزنس کی وجہ سے وہاں سے بھاگ جائیں گے. بالکل صحیح ہے. اور یہ بھی ایک کانسیپٹ ہے نا کہ جس جگہ جا کے آپ آباد کر لیتے ہیں یہ جو چیزیں ہیں، بد چیزیں ہیں خاص طور پہ، وہ وہاں سے راستہ چھوڑ دیتی ہیں، چلی جاتی ہیں. ایکچولی میں آپ پھر وہی بات کر رہے ہیں کہ ہر جگہ یہ موجود ہے. یہ ہر جگہ موجود نہیں ہے، یہ اپنی ڈائمینشن میں موجود ہے. بالکل صحیح، اپنی ڈائمینشن میں موجود ہے، اپنی ڈائمینشن میں موجود ہیں. ابھی بلکہ میرے پاس کچھ پیشنٹس آنے ہیں جو پوزیسڈ ہیں، میں ان سے اجازت مانگوں گا. اگر انہوں نے مجھے اجازت دی تو آپ کو میں بلا لوں گا، ان کے چہرے آپ بلر کر دیجئے گا. بالکل ٹھیک ہے. اور آپ دیکھ لیجئے گا کہ وہ کیسے ودن صرف ایک گفتگو سے، بغیر مارے، بغیر کچھ زخم پہنچائے، بغیر کوئی تکلیف دیے، قرآن مجید کی آیات کے ساتھ انشاءاللہ وہ لوگ اس بچے کو، اس شخص کو، ان لوگوں کو وہ چھوڑ دیتے ہیں. حضرت بہت بہت شکریہ. آج کی نشست کا اختتام یہیں پر کرتے ہیں اور میرے آج کئی کانسیپٹس کلیئر ہوئے ہیں. خاص طور پر یہ جو ایک کانسیپٹ ہے کہ جنات ہر جگہ موجود ہوتے ہیں، ہر کونے میں موجود ہوتے ہیں، اس حوالے سے آپ نے بڑا تفصیلی جو ایک جواب دیا ہے اور گفتگو کی ہے. میرے تو یقینی طور پر کانسیپٹ اس حوالے سے بڑا کلیئر ہوا ہے کہ یہ لوگ اپنی ڈائمینشن میں موجود ہوتے ہیں. ناظرین، آج کا دوسری دنیا کا جو سفر ہے وہ یہیں پر اختتام کرتے ہیں. محترم کے ساتھ اگلی نشست میں دوبارہ موجود ہوں گے، اسی طرح کے معاملات پر بات کریں گے، محترم کا جو ایکسپیرینس ہے ان سے جانیں گے. اب تک کے لیے اتنا ہی. مجھے محمد نعمان اور محترم کو دیجیے اجازت. اپنا خیال رکھیے گا اور اپنے اس چینل کا بھی. اللہ نگہبان.